बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारी वीडियो को ज़रूर लाइक करो और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करो। एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने ये अमल ज़िंदगी में एक बार कर लिया तो उसको अल्लाह पाक जन्नत अता फरमाएगा, तमाम गुनाहों को बख्श देगा। तो एक बदवी ने सुना तो वो अपनी ज़बान से वो मुबारक कलमात कह डाले। जब अल्लाह पाक ने उसकी ज़बान से ये कलमात सुने तो फरमाया, मैं तुम्हारी बख्शिश करता हूँ। फ़रिश्तों ने अर्ज़ की, या रब, ये बंदा पूरी ज़िंदगी गुनाहों में लथपथ रहा। अल्लाह तबारक ताला फ़रिश्तों से इरशाद फरमाता है, चुप हो जाओ मेरे फ़रिश्तों, इसने भूल कर ही से ही पुकारा, तो इसलिए तुम गुनाह गवाह रहना, मैंने इनकी बख्शिश और मग़फ़िरत कर दी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। जब कोई इंसान इस्तग़फ़ार कहता है तो उसके जवाब में अल्लाह क्या फ़रमाते हैं? अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ते वक्त बंदे के साथ क्या होता है? कहें आप ये गलत तो नहीं करते? हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, फ़ारमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, खुदा की कसम जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है, मैं दिल में 70 से ज़्यादा मरतबा अल्लाह से इस्तग़फ़ार करता हूँ। बहुत सारे लोगों की ज़बान पर अस्तग़फ़िरुल्लाह के अल्फ़ाज़ हुआ करते हैं। कोई गलत बात हुई तो उन्होंने अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ ला तो लोग अस्तग़फ़िरुल्लाह कहने के आदी हो जाते हैं। अस्तग़फ़िरुल्लाह का मतलब है, ऐ अल्लाह हमें तू बख्श दे। सिर्फ अस्तग़फ़िरुल्लाह कहने से आपकी तौबा नहीं कबूल होती, क्योंकि अस्तग़फ़िरुल्लाह आमतौर पर जो लोग बोलते हैं उनकी ज़बान पर रटे हुए अल्फाज हैं, तो बस वो अस्तग़फ़िरुल्लाह उनकी आदत में है। तो आदत में होने की वजह से अगर कोई इंसान अस्तग़फ़िरुल्लाह बोल रहा है तो उसके गुनाहों की बख्शिश व मग़फ़िरत नहीं होगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गुनाहों पर शर्मिंदा होना तौबा है, और जब कोई इंसान अल्लाह की बरगाह में तौबा इस्तग़फ़ार दिल से करता है, अल्लाह ताला सातों आसमान से पहले आसमान पर आकर एक ख़ास निगाह डालता है और एक तवज्जो फरमाता है और बंदे से कहता है, मेरे बंदे आओ, मैं कब से तेरे इंतज़ार में था। लौट आओ अपने रब की मर्ज़ी की तरफ, लौट आओ अपने रब की मग़फ़िरत की तरफ। एक जगह अल्लाह फरमाता है, ए लोगो ऐसी जन्नत की तरफ दौड़ो जिसकी चौड़ाई और लंबाई ज़मीन और आसमान के बराबर है, और अपने रब की मग़फ़िरत की तरफ दौड़ो। तो इसलिए जब कोई बंदा अल्लाह ताला के सामने तौबा करता है या अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ता है तो अल्लाह ताला 70 मरतबा जवाब में उसको लबैक कहता है। एक शख्स था, 70 साल तक वो या सनम कहता रहा, अपने माबूदों को पुकारता रहा। तो एक मरतबा उसकी ज़बान फिसली और उसकी ज़बान से या सनम की जगह या समद निकल गया। या समद अल्लाह का नाम है जिसका मैनी है बेनियाज। तो अल्लाह ने 70 मरतबा उसके जवाब में लब्बैक कहा। एक रवायत में आता है 70,000 दफ़ा अल्लाह ताला ने लब्बैक कहा, यानी ऐ मेरे बंदे, तेरा रब हाजिर है, क्या चाहता है? तो फ़रिश्तों ने कहा, ए मौला, ये बंदा मुझे नहीं पुकार रहा, ये तो या सनम कर रहा था। धोखे से इसकी ज़बान से तेरा नाम निकला, बल्कि ये तो तुझे जानता ही नहीं, ये तो सारी ज़िंदगी या सनम करता रहा। तो अल्लाह ताला फरमाता है, ए फ़रिश्तों, खामोश हो जाओ। और फरमाया, मुझे मालूम है कि ये मुझे नहीं पुकार रहा, लेकिन धोखे से ही, लेकिन इसने अपने माबूद हकीकी को पुकारा तो है। अगर मैंने भी इसके सवाल पर उसको जवाब ना दिया तो फिर मुझसे और इनमें क्या फ़र्क रहेगा। जिसको ये 70 साल से पुकार रहा है, कोई बंदा धोखे से भी रब को पुकारता है तो अल्लाह ताला उसके लिए सवाब भी लिखता है और उसकी तरफ मुतवज्जा भी होता है। अगर ऐसे ही किसी इंसान की ज़बान पर अस्तग़फ़िरुल्लाह जैसे अल्फाज रहते हैं तो ये बेफ़ायदा नहीं हैं, बल्कि बहुत अच्छी चीज़ है। और अगर इंसान ने उस नीयत से अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ा कि उसने जो गुनाह किए हैं उनकी माफ़ी मिल जाए, तो उसके तमाम गुनाहों को अल्लाह ताला माफ़ फरमा देगा। जो इस्तग़फ़ार को लाज़िम कर ले, अल्लाह पाक उसकी तमाम मुश्किलातों में आसानी और हर गम से आज़ादी और उसे वहाँ से रोज़ी देगा जहाँ से उसे गुमान भी ना था। इस्तग़फ़ार से दिलों का ज़ंग दूर हो जाता है। जब बंदा अपने गुनाहों से तौबा करता है तो अल्लाह करीम लिखते हैं, फ़रिश्तों को इसके गुनाह भुला देते हैं और इस तरह उसके अज़ा यानी हाथ पाँव को भी भुला देते हैं और ज़मीन से उसके निशानात भी मिटा डालता है, यहाँ तक कि क़यामत के दिन जब वो अल्लाह पाक से मिलेगा तो अल्लाह पाक की तरफ से उसके गुनाहों पर कोई गवाह न होगा। हज़रत सैयदना हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैहि के पास एक शख्स आया।
اور اس نے خشک سالی کی شکایت کی تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اسے استغفار کرنے کا حکم دیا۔ دوسرا شخص آیا تو اس نے تنگ دستی کی شکایت کی تو اسے بھی یہی حکم فرمایا۔ پھر تیسرا شخص آیا، اس نے اولاد نہ ہونے کی شکایت کی تو اسے بھی یہی فرمایا۔ پھر چوتھا شخص آیا تو اس نے بھی زمین کی پیداوار کم ہونے کی شکایت کی تو اس سے بھی یہی فرمایا۔ حضرت رابی بصری رحمۃ اللہ علیہ وہاں حاضر تھے۔ انہوں نے عرض کی، آپ کے پاس چند لوگ آئے اور انہوں نے مختلف حاجات پیش کیں، آپ نے سب کو ایک ہی جواب دیا، استغفار کرو۔ تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے ان کے سامنے یہ آیت پڑھی جن میں استغفار کو بارش و مال، اولاد اور باغات کے عطا ہونے کا سبب فرمایا گیا۔ تو میں نے کہا، اپنے رب سے معافی مانگو، بے شک وہ بڑا معاف فرمانے والا ہے، تم پر موسلا دھار بارش بھیجے گا اور مال اور بیٹوں سے تمہاری مدد کرے گا اور تمہارے لیے باغ بنا دے گا اور تمہارے لیے نہر بنائے گا۔ بندہ کسی گناہ کو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سمجھ کر کے اسے کرنے پر شرمندہ ہوتے ہوئے رب سے معافی مانگے اور آئندہ کے لیے اس گناہ سے بچنے کا پکا ارادہ کرے اور اس گناہ کی تلافی کے لیے کوشش کرے، مثلا نماز قضا کی تھی تو اب ادا بھی کرے، چوری کی تھی یا رشوت لی تھی تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ استغفار کرے، وہ مال اس کے پاس کسی کا ناحق مال ہے تو اصل مالک یا اس کے ورثہ کو واپس کرے یا معاف کروا لے۔ اگر اصل مالک یا ورثہ نہ ملے تو ان کی طرف سے راہ خدا میں اس نیت سے صدقہ کر دے کہ وہ لوگ جب ملیں اور صدقہ کرنے پر راضی نہ ہوں تو اپنے پاس سے انہیں واپس دوں گا۔ توبہ استغفار کی تمام تر اہمیت اور فضائل کے باوجود بعض بد نصیب نفس و شیطان کے بہکاوے میں آ کر توبہ استغفار کرنے میں ٹال مٹول سے کام لیتے ہیں۔ توبہ کا موقع ملنا بھی بہت بڑی سعادت کی بات ہے۔ بہت سے لوگوں کو توبہ کا موقع بھی نہیں ملتا اور وہ بغیر توبہ کیے اس دار فانی سے چلے جاتے ہیں۔ موت کا کوئی بھی بھروسہ نہیں، اس لیے ہمیں بھی بکثرت توبہ استغفار کرنی چاہیے۔ قرآن مجید میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اللہ استغفار کرنے والوں پر رحم کی بارش کرتا ہے اور ان کی طاقت میں اضافہ فرماتا ہے۔ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں ایک جگہ فرماتے ہیں کہ نوح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا، اپنے رب سے اپنے گناہوں کی بخشواؤ اور معافی مانگو اور یقیناً بڑا بخشنے والا ہے، وہ تم پر عثمان کو خوب برساتا ہوا چھوڑ دے گا اور تمہیں خوب پہ در پر مال اور اولاد میں ترقی دے گا اور تمہیں باغات دے گا اور تمہارے لیے نہریں نکال دے گا۔ استغفار کی خوشنودی کا سب سے بڑا ذریعہ ہے۔ ایک حدیث مبارکہ میں اللہ پاک توبہ کرنے والے بندے سے اس شخص سے بھی زیادہ خوش ہوتے ہیں جس نے اپنا گمشدہ اونٹ پا لیا ہو۔ ہم لوگوں کو ہر وقت استغفار کہنے کی عادت ڈالنی چاہیے۔ اس کے علاوہ ہمیں چاہیے کہ ہم ہر وقت اللہ کا ذکر کریں۔ اللہ کی یاد سب سے بڑی چیز ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اللہ کا ذکر کیا کرو۔ جو لوگ اللہ کا ذکر کرتے ہیں وہ زندہ ہیں، جو لوگ اللہ کا ذکر نہیں کرتے وہ مردہ ہیں بلکہ مردار ہیں۔ ہماری زبان پر اللہ کی یاد سے تر رہنی چاہیے، اور جب بندہ اللہ کا ذکر کرتا ہے تو شیطان چونکہ انسان کے دل پر اپنے پنجوں کو ہر وقت بٹھائے رکھتا ہے، جب بندہ اللہ کا ذکر کرتا ہے تو پھر وہ اپنے پنجوں کو ہٹا لیتا ہے، اور جب وہ بندہ ذکر کرنا بند کر دیتا ہے تو وہ پھر اپنے پنجوں کو بندے کے دل پر رکھ لیتا ہے۔ تو اس لیے ہر وقت ہمیں اللہ کا ذکر کرنا چاہیے، درود پاک کی کثرت کرنی چاہیے، استغفر اللہ اور ہر ذکر والے الفاظ کو اپنی زبان پر رکھنا چاہیے۔ کوئی گناہ سرزد ہو جائے تو ان پر استغفار اور نادم ہونا چاہیے۔ اللہ پاک بہت بڑی قدرت کا مالک ہے، وہ بخشنے والا ہے۔ فرماتا ہے، اے بندہ تو مانگ تو صحیح، میں دینے کے لیے تیار بیٹھا ہوں۔ میں تیری ماں سے 70% زیادہ پیار کرتا ہوں، تو اسے ایک مرتبہ پکار تو صحیح۔ ایک مرتبہ پکارتا ہے، میں 70 مرتبہ کہتا ہوں، جی میرے بندے کیا حاجت ہے، کیا عطا کروں؟ مانگنا چاہتا ہے کیا؟ ایک دفعہ تو مانگ کر تو دیکھ، دینے کے لیے ہی بیٹھا ہوں، غفور الرحیم ہوں، تم پر رحم کروں گا۔ توبہ استغفار کرے گا، میں تیرے گناہ بخش دوں گا۔ جنت کا سوال کرے گا، میں عطا کروں گا۔ بس تو دل سے توبہ استغفار کر کے تو دیکھ، تیرے نصیب کیسے جگاتا ہوں۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے، ہم تمام مسلمان بہن بھائیوں کو گناہوں کو اللہ پاک معاف فرمائے، اور میرے تمام مسلمان بہن بھائیوں کے بچوں کو اللہ پاک معاف فرمائے، اور میرے تمام مسلمان بہنوں بچوں کو اللہ پاک اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آمین۔
یا رب العالمین جزاک اللہ خیر کثیرہ۔ اگر ابھی تک آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔